I would try my best that I should be bilingual, as Nusrat Bhai has introduced me and myself. I am Sayyid Najmul Hassan. I am Assistant Professor of English at Government Graduate College of Samal and a visiting lecturer at Nammal and Quaid-e-Azam University and Allama Iqbal Open University, Islamabad. Um, Currently, today, we are going to discuss a very crucial, important topic regarding the educational sector, that is assessment. बेसिकली जो असेसमेंट है दोस्तों, वो ये समझी जाती है कि ये एक बड़ा टफ काम है। जहाँ तक हमने अपने कलीग्स के दरमियान देखा, अपने दोस्तों के माबैन देखा, अपने शागिर्दों के यहाँ देखा कि असेसमेंट के नाम से ये हमारे पाकिस्तानी कल्चर में, चूँकि हमारा एक कल्चरल बैकग्राउंड है और ख़ुसूसन एजुकेशन के हवाले से, कि असेसमेंट का नाम आते ही, एग्ज़ाम का नाम आते ही, टेस्ट का नाम आते ही, इवैल्यूएशन का नाम सुनते ही हमारे जो सर में दर्द है उसका आगाज़ हो जाता है। अब दुनिया इस कल्चर से आगे जा रही है। इस कल्चर को खैराबाद कह के एक नए कल्चर की जानिब गामज़न है। इस वक्त जो मॉडर्न रिसर्चेज हैं वो ये कहती हैं कि जो जो 5 बड़े फैक्टर्स हैं किसी भी तालीमी निज़ाम को कामयाब बनाने के लिए, उनमें से अहम तरीन फैक्टर्स में से एक फैक्टर असेसमेंट है। अब हमारे यहाँ बहुत सारी गलतुल आम चीज़ें हैं, बहुत सारी मिसकंसेप्शंस हैं रिगार्डिंग दिस कंस्ट्रक्ट असेसमेंट। एक तो हमारे यहाँ सबसे बड़ी एक गलती ये है कि हम टेस्ट को, असेसमेंट को और इवैल्यूएशन को मुतरादिफ समझते हैं, सिनोनिम समझते हैं एक दूसरे का, कि ये एक ही चीज़ है। हालांकि जब हम टेक्निकली स्पीकिंग कि ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं, दीज आर ऑल डिफरेंट थिंग्स, और उनका जो है वो एक डिफरेंट सिनेरियो है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो रहा है। हमारा बच्चा एग्ज़ाम फोबिया का शिकार होता है, एंग्जाइटी का शिकार होता है, स्ट्रेस का शिकार होता है। हमारा टीचर जो है वो अच्छे तरीके से असेस नहीं कर पा रहा, और उसका नुकसान ये हो रहा है कि हमारा तालीमी निज़ाम जवाल पजीर है। बहुत सारी जो मॉडर्न रिसर्च स्टडीज़ हैं एजुकेशन डोमेन के अंदर, वो इस बात की गमाज़ हैं, वो इस बात की दलील दे रही हैं, वो इस बात की तरफ रहनुमाई कर रही हैं कि पुअर असेसमेंट सिस्टम सिर्फ तालीमी निज़ाम के बिगाड़ का सबब नहीं बनता है। और ये बहुत अहम बात है जो मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ, कि सिर्फ ये तालीमी निज़ाम के ज़वाल का सबब नहीं बनता है, बल्कि पुअर असेसमेंट सिस्टम हो, पुअर असेसमेंट का क्राइटेरिया हो, पुअर असेसमेंट का निज़ाम हो, ये माशरती बिगाड़ का सबब भी बनता है और माशरती बिगाड़ का ज़ामिन होता है। इट गारंटीज डिस्ट्रक्शन ऑफ सोसाइटी। क्यों? कि जो हम क्लासरूम के अंदर असातिज़ा कराम पेपर ले रहे होते हैं, टेस्ट दे रहे होते हैं, कोई असेसमेंट जो है का टास्क कंप्लीट कर रहे होते हैं, कोई असेसमेंट के प्रोसेस को, किसी प्रोजेक्ट को, किसी असेसमेंट की प्रैक्टिस को कंप्लीट कर रहे होते हैं, तो उसका असर सिर्फ क्लासरूम तक महदूद नहीं होता, वो माशरे में फैलता है। वो माशरा उससे मुतासर होता है, सोसाइटीज़ उससे मुतासर होती हैं, मुल्क उससे मुतासर होते हैं, अदारे उससे मुतासर होते हैं। गिराल्डो 2018 की ये रिसर्च रिपोर्ट ये कहती है कि अगर जो टीचर भी असेसमेंट लिटरेट होगा, वो पावरफुल होगा, वो ताकतवर होगा। और अगर टीचर हमारे, उसकी रिपोर्ट के मुताबिक, गिराल्डो 2018 के मुताबिक, अगर टीचर असेसमेंट लिटरेट हो जाए तो वो सिर्फ पावरफुल नहीं होते, बल्कि वो तालीमी निज़ाम को अपने हाथों में ले लेते हैं। यानी आज हमारे जो पाकिस्तानी कंटेक्स्ट में, इफ़ आई जस्ट से समथिंग, इफ़ आई टेक व्यू ऑफ दिस पाकिस्तानी कंटेक्स्ट, माय ओन कंट्रीज कंटेक्स्ट, तो उसमें हम ये देखते हैं कि पाकिस्तानी, जो मुझे लगा है, जो मेरी अभी तक की नाकसी एक तहकीक है और जिसका डाटा मैं इकट्ठा कर रहा हूँ, कि हमारे तालीमी निज़ाम के बिगाड़ का सबसे बड़ा सबब, बहुत सारे असबाब में से एक बहुत बड़ा मेजर सबब जो है वो पुअर असेसमेंट लिटरेसी है। कि हमारा टीचर, ही इज़ नॉट द असेसमेंट लिटरेट। हम इसकी तारीख की तरफ बात आएंगे, हम इसकी डिस्कस करेंगे, डिफरेंट कंस्ट्रक्ट जो है। मैं सिर्फ अभी आपको एक ओवरव्यू, एक उसका दिखा रहा हूँ कि व्हाट इज असेसमेंट एंड हाउ इट इज मिसकंसीव्ड इन आवर
culture, in our society, in our educational sector. اور اسیسمنٹ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس کو ہم کتنا لائٹ لے رہے ہیں، اس کو ہم کتنا پورلی مینج کرتے ہیں، اس کو ہم اپنے ٹیچرز کی جو اسیسمنٹ لٹریسی ہے اس کی طرف ہمارا ٹیچر ٹریننگ ماڈیولز میں کوئی دھیان نہیں ہوتا۔ نتیجتاً جو آج سے 40 سال قبل ہمارے ہاں اسیسمنٹ کے کرائٹیریا تھے وہ آج بھی پریویل کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آج سے 40 سال قبل جو 1980 کے آس پاس جو ہمارا سیٹ پیٹرن تھا، فارمیٹ تھا، وہ آج بھی وہی ہے۔ جو تب کرائٹیریا تھا وہ آج بھی وہی کرائٹیریا ہے۔ اور جو سب سے اہم بات ہے کہ جو اس زمانے میں ہمارا ایک معیار تھا تعلیم کا، وہ معیار سے ہم آگے نہیں بڑھے، ان سٹینڈرڈ سے ہم آگے نہیں بڑھے۔ کیوں؟ اس لیے صرف اس کی جو ریزن یہ ہے کہ ہمارا ٹیچر جو ہے وہ اسسمنٹ لٹریٹ نہیں ہے۔ اسے یہ نہیں پتا کہ میں نے ٹیسٹ آئٹم کو ڈیولپ کیسے کرنا ہے، کون سا ٹیسٹ آئٹم کب میں نے دینا ہے، کون سی اسسمنٹ جو ہے ٹائپ وہ میں نے کس وقت جو ہے سر انجام دینی ہے۔ اسے سبمیٹیو، فارمیٹیو، ڈائگنوسٹک، پلیسمنٹ، پیئر اسیسمنٹ، سیلف اسیسمنٹ کے کنسیپٹس کا ہی نہیں پتا، وہ آگاہ ہی نہیں ہے اس کو، یعنی نہ اس کے پاس اسیسمنٹ کا نالج ہے، نہ اس ڈومین کی سکلز جو ہیں ان کے بارے میں وہ سکلفل ہے، نہ ہی وہ اسیسمنٹ کی کمپیٹنسیز کا حامل ہے۔ اب سب سے پہلے ہم بات اس موضوع پر کریں گے کہ اسیسمنٹ ہے کیا۔ یہ صرف امتحان کا نام نہیں، یہ صرف ٹیسٹ کا نام نہیں، بلکہ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسیسمنٹ ہے برادران محترم، یہ سیکھنے اور سکھانے کے درمیان ایک مسلسل کانٹینیوس ڈائلاگ ہے، ایک مسلسل خاموش گفتگو ہے، جس میں شاگرد نہیں بول رہا ہوتا، جس میں استاد نہیں بول رہا ہوتا، اس کا فن بول رہا ہوتا ہے، جس میں شاگرد نہیں بول رہا ہوتا، اس کی انڈرسٹینڈنگ، اس کا فہم، اس کا ادراک بات کر رہا ہوتا ہے، وہ سمجھ رہا ہوتا ہے۔ اسیسمنٹ بیسیکلی وہ پل ہے جس کے ذریعے استاد یا نظام یا معاشرہ بچے کے ادراک تک رسائی حاصل کرتا ہے۔ ہمارے پاس اور کوئی کسوٹی نہیں ہے، کوئی اور پیمانہ نہیں ہے سوائے اسیسمنٹ کے، کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہمارے بچہ جو ہے وہ ہماری جو لرننگ آؤٹ کمز ہیں اس وقت دنیا اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمز کی طرف جو ہے وہ ٹرن ہو چکی ہے، جنہیں ہم ایس ایل اوز کہتے ہیں۔ اور پاکستانی جو کریکولم ہے وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 2024 کا جو نیشنل کریکولم ہے، 22 کا، 23 کا، یہ جو سے جب سے یہ ہائپ کریٹ ہوئی ہے، تو یہ ساری ہائپ جو ہے وہ ایس ایل او بیسڈ ہے، اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم ہے۔ ہمارا نیشنل کریکولم اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں بھی آپ کو ہر یونٹ کے شروع میں جو یونٹ کے یا اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم دیے گئے، آپ اپنا فیڈرل کا جو کریکولم ہے وہ اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں آپ کو اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم بارے میں ملے گا۔ تو وہ اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم، ہاؤ وڈ دے بی میئرڈ ویدر دے ہیو بین اچیوڈ اور ناٹ، وہ اچیو ہوئی ہیں یا نہیں ہیں، ان کی پیمائش، ان کی کسوٹی، ان کو ماپنے کا، ان کو گاج کرنے کا، ان کو میئر کرنے کا جو پروسیجر ہے اسے اسیسمنٹ کہتے ہیں۔ تو اسیسمنٹ اور چیز ہے، ٹیسٹ اور چیز ہے، ایویلویشن اور چیز ہے۔ میں بالکل سادہ لفظوں میں کوشش کروں گا کہ ہم اپنی گفتگو کو انتہائی سمپل رکھیں، کیونکہ کسی دانشور کا قول ہے کہ آپ چیزوں کو تبھی سمجھا پاتے ہیں کہ جب آپ چیزوں کو اتنا، کنسیپٹس کو اتنا آسان کر دیں کہ 6th کلاس کے، 6th گریڈ کے بچے کو وہ کنسٹرکٹ سمجھ آ جائے۔ تو برادران، دوستان ذی وقار، جو ٹیسٹ ہے، دس از میئر اے ٹول، یہ ایک ٹول ہے جو میئر کرنا ہے ایک خاص سکل کو، ایک خاص کمپیٹنسی کو، ایک خاص لیول آف نالج کو میئر کرنے کے لیے، کوانٹیفائی کرنے کے لیے ٹیسٹ دیا جاتا ہے۔ جبکہ اسیسمنٹ ہے، یہ پروسیجر کا نام ہے، پروسیس کا نام ہے، ایک عمل کا نام ہے، یہ تو ایک پروسیجر ہے، تو ایک پروسیس ہے جس میں آپ ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں about the learning level of the student, whether he had been able to achieve that level of learning, whether he had learned, whether he has got the knowledge, whether he has received that knowledge, that level of knowledge that was expected from him, that was the learning outcome of that unit, that course, that module, that class or not. اس ڈپلوما کی، اس کورس کی جو لرننگ آؤٹ کم
थी, क्या वो को अचीव कर सका है कि नहीं, जो जिस जिस प्रोसीजर के तहत हम वो डाटा इकट्ठा करेंगे उस नॉलेज के बारे में, स्किल के बारे में, बिहेवियर के बारे में, कंपिटेंसी के बारे में, दैट वुड बी कंसिडर्ड, दैट वुड बी टर्म्ड एज असेसमेंट। असेसमेंट एक अमल का नाम है, एक प्रोसेस का नाम है, एक प्रोसीजर का नाम है। उसमें से टेस्ट एक टूल है, जबकि इवेल्युएशन उस असेसमेंट की बुनियाद पर दी जाने वाली जजमेंट का नाम है कि अब इस बच्चे को, इस स्टूडेंट को हमने पास करना है, फेल करना है, इसको प्रमोट करना है, इसको डिप करना है, इसको इसी लेवल पे रखना है, इसके बारे में क्या फैसला करना है। यानी उस असेसमेंट की बुनियाद पर जो हम फैसला करते हैं उसको इवेल्युएशन कहते हैं। दे दीज आर नॉट द सिनोनिम्स ऑफ वन अनदर। टेस्ट और चीज है, असेसमेंट और चीज है, जबकि इवेल्युएशन एक अलग चीज है। अब आई थिंक कि आपको ये क्लियर हो गया होगा कि टेस्ट क्या है, असेसमेंट क्या है, और जो है इवेल्युएशन क्या है। असेसमेंट, अक्सर ये समझा जाता है कि असेसमेंट का मतलब सिर्फ नतीजा देना है, सिर्फ ग्रेड लगाना है, सिर्फ जो है वो रिजल्ट देना है। लेकिन अगर हम गौर से देखें, अगर हम जदीद जो एजुकेशनल रिसर्चेज हुई हैं, स्टडीज हो रही हैं, उनको अगर हम सामने लेकर आए, तो हम ये देखते हैं कि जो असेसमेंट है ये तो एक मिरर है, ये तो एक आईना है, जो हमें ये दिखा रहा है कि उस्ताद ने क्या सिखाया है और उस तालिब इल्म ने क्या सीखा है। यानी असेसमेंट मौजूदा दौर की अंदर, एजुकेशन के अंदर, बुनियादी तौर पर असेसमेंट वो मिरर है, वो आईना है, जो हमें ये रिफ्लेक्ट करता है उस्ताद ने सिखाया क्या है, और इसके सिखाने में कहाँ कहाँ कमी है, कहाँ कहाँ नक्स है, कहाँ कहाँ ऐब है, और शागिर्द ने सीखा क्या है, स्टूडेंट ने सीखा क्या है, तालिब इल्म ने सीखा क्या है, और अगर उसके सीखने में कोई कमी रह गई है तो वो कहाँ कमी है। उस जो नॉलेज गैप है उसकी निशानदेही करता है, उसको रिफ्लेक्ट करता है ये आईना, जिसे हम असेसमेंट कहते हैं। इसलिए तो आज मैंने इस लेक्चर का, इस गुफ्तगू का, जो मेरे और आपके जो मुकद्दस अज़हान हैं, रिसीविंग माइंड्स हैं, उनके दरमियान जो ये टॉपिक रखा है ना, वो इसीलिए ये रखा है कि असेसमेंट व्हाट इज इट। I have, after Colin, I have just explained it that it is a silent dialogue between teaching and the understanding। बच्चा जो कुछ समझ रहा है और टीचर जो कुछ पढ़ा रहा है, उसके दरमियान ये तो खामोश मुकालमा है, ये तो एक गुफ्तगू है अजहान के बीच में, जो कि जारी रहती है, और उस वक़्त तक जारी रहती है जब तक कि मुकम्मल तालीम का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल नहीं हो जाता। अब हम ये देखते हैं कि बुनियादी तौर पर जो असेसमेंट ये है क्या। असेसमेंट, याद रखिएगा, सिर्फ इम्तिहान नहीं, बल्कि ये एक तालीमी डायलॉग है, एजुकेशनल डायलॉग है। मैं फिर ये आपको अर्ज कर रहा हूँ कि ये उस्ताद और शागिर्द के दरमियान खामोश फहम की गुफ्तगू है, और इसका मकसद ये जानना होता है कि तालिब इल्म ने क्या सीखा है और कैसे सीखा है। यानी हमारा जो सबसे बड़ा है कि ये एक मिरर है, ये एक रिफ्लेक्शन है सीखने और समझने के दरमियान, सीखने और सिखाने के दरमियान। ये तो रहनुमाई करता है। असेसमेंट शागिर्द की रहनुमाई करता है कि वो किस जगह पर वीक है, किन एरियाज में वीक है। असेसमेंट उस्ताद की रहनुमाई करता है, असेसमेंट का प्रोसेस, कि उस्ताद को उसका उसकी याद रखिएगा, जब कोई बच्चा फेल होता है तो इसका मतलब है उस्ताद फेल हुआ है। लेकिन जब उस्ताद फेल होता है तो इसका ये हरगिज नहीं मतलब होता कि उस्ताद एज अ शागिर्द, एज अ फर्द फेल हुआ है, बल्कि उस्ताद की वो पेडागॉजिकल स्ट्रेटेजी फेल हुई है, उस्ताद का पढ़ाने का तरीकाकार फेल हुआ है। अब असेसमेंट हमें ये आगाही देती है, और एज अ उस्ताद या उस्ताद को ये आगाही देती है कि अब अगर बच्चा उस म्यार पर नहीं पूरा होता, जो उसकी लर्निंग आउटकम्स हैं, जो उसका क्राइटेरिया था, जो उसकी कसवटी थी, तो इसका मतलब यह है कि अब उस्ताद को अपने
جو پیڈاگاجیکل اسٹریٹجیز ہیں، جو پڑھانے کا انداز ہے، جو میتھڈ ہے، ٹیچنگ سٹائل ہے، اس میں تبدیلی لانی پڑے گی. Now, so far as this is concerned کہ what is assessment. دوستان محترم، طلباء کے جو فہم ہے، ان کی جو صلاحیت ہے اور ان کی جو کمزوری ہے، یہ اس کو ریفلیکٹ کر رہا ہے، یہ اس کو ظاہر کر رہا ہے کہ ان کی کمزوریاں کہاں کہاں ہیں، ان کی لیکس کہاں کہاں ہیں. تو اسیسمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ اسیسمنٹ کا جو کنسیپٹ ہے، یہ ایجوکیشنل فیلڈ میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انٹروڈیوس کرایا گیا. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، جبکہ جو اسیسمنٹ لٹریسی کا کنسیپٹ ہے، یہ 1991 میں سٹیگنز نے انٹروڈیوس کرایا. سٹیگن نے اس کو انٹروڈیوس کرایا اسیسمنٹ لٹریسی کا، کہ جہاں اور بہت ساری لٹریسیز ہیں، جیسے ڈیجیٹل لٹریسی ہے، کمپیوٹر کی لٹریسی ہے، اسی طریقے سے اسیسمنٹ کی بھی لٹریسی ہے. اور ٹیچر کو اسیسمنٹ لٹریٹ ہونا چاہیے. جیسے اپنی گفتگو کے آغاز میں آپ دوستوں سے یہ عرض کیا کہ جو اسیسمنٹ لٹریٹ ٹیچر ہے، اکارڈنگ ٹو گرالڈو کے نزدیک، وہ پاورفل ہوتا ہے، وہ پالیسی ساز بن جاتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں کس طریقے. اب میں مثلا ایک چھوٹی سی ایگزامپل آپ کو پاکستانی کنٹیکسٹ میں دینا تو، اگر ہم بغور مطالعہ کریں اور تھوڑا سا کریٹیکل انداز میں دیکھیں کہ جو ہمارے او لیول کے ادارے ہیں یا اے لیول کے ادارے ہیں، وہ پاکستان سے ہر سال لاکھوں ڈالر کا جو ریونیو ہے وہ اکٹھا لے کر جا رہے ہیں. فرق کہاں ہے؟ ٹیچر اسی کنٹیکس سے ہے، اسی سوسائٹی سے ہے. ہم ہی لوگ ہی وہاں ٹیچر ہیں نا، پاکستان سے ہی ٹیچر وہاں ان اداروں میں جو اے لیول اور او لیول اورینٹڈ ادارے ہیں ان میں پڑھا رہا ہے. کریکولم بھی جو ہے وہ اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. اصل فرق اسیسمنٹ میں ہے، اصل فرق جانچ میں ہے، تشخیص میں ہے، پرکھ میں ہے، کہ ان کی جو پرکھ کا انداز ہے وہ ایگزیکٹ ہے. اس لیے آج بھی جو واضح ڈفرنس نظر آتا ہے نا ہمیں، وہ اس اسیسمنٹ کی بنیاد پہ نظر آتا ہے. وہ کیا لرننگ آؤٹ کم اچیو ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، جب تک یہ صحیح انداز میں اسیس نہیں کیے جائیں گے، اس وقت تک ممکن نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ اچھی پروڈکٹ معاشرے میں جو ہے وہ بھیج سکے اپنے تعلیمی اداروں سے. اسی وجہ سے جس تعلیمی ادارے کے اندر بھی ریفارمز کی سب سے بڑی ضرورت ہے، وہ ہے ہر تعلیمی ادارے کے اندر، سوری، ریفارمز کی سب سے بڑی ضرورت ہے وہ اسیسمنٹ کی ڈومین میں ہے. وہ اسیسمنٹ کے اندر ہمیں تبدیلی کرنی ہے. ہم جب تک اپنے ٹیچرز کو اسیسمنٹ لٹریٹ نہیں کریں گے، یہ ہمارا خواب ہی رہے گا کہ ہماری جو تعلیم ہے وہ معاشرے کے اندر کسی انقلاب کا پیش خیمہ بن رہی ہے، یا وہ کسی تبدیلی کا پیش خیمہ بن سکتی ہے. وجہ کہ ہمارا جو بچہ ہے وہ ہمارے ٹیچر کے پاس کوئی کسوٹی نہیں، کوئی مرر نہیں، کوئی آئینہ نہیں، اس کے پاس کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے وہ یہ جانچ سکے کہ کیا میرا جو شاگرد ہے، میرا جو بچہ ہے، میرا جو اسٹوڈنٹ ہے، میرا جو متعلم ہے، وہ معاشرے میں جائے گا تو وہ ان کنسٹرکٹ کا صحیح طور پر سمجھ سکے گا، وہ ان کنسٹرکٹ کو صحیح طور پر اس کا اطلاق کر سکے گا، وہ اس کو صحیح طور پر انڈرسٹینڈ کر سکے گا. یا صرف وہ ہے وہ اس کو جو ہے وہ، جیسے ہمارے یہاں کلچر ہے روٹ میمورائزیشن کا، ہمارے ایگزامز جو ہیں وہ آپ دیکھیں کہ پورے ملک میں اس وقت ایک ہی بڑا شور ہوتا ہے کہ ہمارے بار بار اسٹڈیز جو ہیں وہ ایک ہی چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ پاکستان کا جو نظام تعلیم ہے اس کے اندر جو اسیسمنٹ ہے وہ صرف روٹ یا میمورائزیشن کا ہے، رٹا کلچر جسے ہم اپنی زبان میں اردو میں کہتے ہیں. تو what is this all about؟ یہ سارا اسیسمنٹ کے بارے میں ہے کہ اسیسمنٹ قصہ مختصر. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اسیسمنٹ کیوں امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ ہمیں بتاتی ہے، اسیسمنٹ اگر جانچ صحیح کی جائے تو یہ اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے، یہ بات بتاتی ہے کہ رکاوٹ کہاں ہے سیکھنے میں، غلطی کہاں ہے. یاد رکھیے گا، اسیسمنٹ کا جو عمل ہے کسی سزا کے لیے نہیں کہتا، کسی مقابلے کے لیے نہیں کہتا، بلکہ یہ بہتری کے لیے کہتا ہے، یہ بہتری کے لیے اب دے رہا ہوتا ہے. اب میں ایک مثال دیتا ہوں. مثلا اگر کوئی ٹیچر کوئی سبق پڑھا رہا ہے اور
नेक्स्ट डे आकर क्लास में वो चंद एक सवालात पूछता है, ताकि वो ये जांच सके, ये देख सके कि मेरे तलबा को, मेरे स्टूडेंट्स को जो कल मैं पढ़ा के गया था वो समझ आया या नहीं। तो वो जो चंद एक सवालात पूछना है, इस नीयत के साथ कि ये मैं भांप सकूं, मेजर कर सकूं, शुड आई बी एबल टू गॉज, के जज कि इनको ये सवाल सबक समझ आया या नहीं आया, यही असेसमेंट है। क्यों? क्योंकि अब तुल्लबा के जो जवाबात हैं ये उस्ताद को बोल कर नहीं बताएंगे, बल्कि दिखा कर समझाएंगे कि उनकी फहम कहाँ तक पहुंची है। यानी जो स्टूडेंट्स के रिप्लाई होते हैं, आंसर्स होते हैं, वो बोल कर नहीं बताते कि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो कहाँ तक है, बल्कि वो दिखा रहे होते हैं, वो शो कर रहे होते हैं कि उनका इदराक, उनकी फहम कहाँ तक पहुंची है। अब इससे जो नेक्स्ट चीज है, हम ये देखते हैं कि जो इम्पोर्टेंट चीज है कि जो टीचिंग एंड असेसमेंट, तो याद रखिएगा दोस्ताने अजीज कि टीचिंग और असेसमेंट कोई अलग अलग चीजें नहीं है, ये दो अलग अलग चीजें नहीं है, बल्कि बहुत सारी स्टडीज जो हैं वो इस बात पे जोर देती हैं कि जो असेसमेंट है इट इज क्रूशियल पार्ट ऑफ द टीचिंग। ये तो तदरीस का लाजमी जुज है। यानी असेसमेंट के बिना कोई तदरीस नहीं, बल्कि जो पाकिस्तानी कल्चर है, अगर मैं इसको एक जुमले में समेटूं तो यहाँ तो सारा कल्चर ही टीच टू टेस्ट है। बल्कि यहाँ पर पढ़ाया ही यही जाता है जो कि कल एग्जाम में आने के जिसकी तवक्को हो। यानी जो पाकिस्तान के अंदर स्टडीज डिफरेंट कंडक्ट की गई हैं असेसमेंट के हवाले से और एजुकेशन के हवाले से, उसका उस उनका नतीजा यही निकला है कि यहाँ जो कल्चर है असेसमेंट का वो है टीच टू टेस्ट। तो ओवरऑल जब हम जनरल एक प्रीव्यू लेते हैं इस पूरे टीचिंग के प्रोसेस का, तो हम असेसमेंट को कोई अलग से एक अमल करार नहीं देते, बल्कि टीचिंग का ही एक, तदरीस का ही एक हिस्सा समझते हैं। तो एक क्रूशियल हिस्सा है जिसके बिना तदरीस अधूरी है। तदरीस सिर्फ पढ़ा देने का नाम नहीं है, टीचिंग सिर्फ बता देने का नाम नहीं है। टीचर ये भी देखना है, ये रिफ्लेक्शन भी लेनी है, ये फीडबैक भी लेना है कि बेटा आपको समझ आई है या नहीं आई है। और जब बच्चा समझा पाएगा तो फिर आप जो फीडबैक देंगे उससे रहनुमाई होगी, उस्ताद की भी, बच्चे की भी। वो जो फीडबैक है, क्यों कहते हैं कि जो अ, उस्ताद है, जो मौल्लिम है, वो आर्किटेक्ट है बच्चों की किस्मत का। क्यों कहा जाता है कि ही इज द आर्किटेक्ट ऑफ द न्यू जनरेशन? इसी वजह से कहा जाता है कि उसका जो फीडबैक है, जो मुतअल्लिम को उसकी कसवटी के ऊपर जो वो देता है कि वो टेस्ट के बाद, किसी क्विज के बाद, किसी सवाल के बाद, वो जो हल्का सा इशारा अब्रू का करता है या थम्स अप का इशारा करता है, ये भी तो असेसमेंट का हिस्सा है। और ये फीडबैक जो है वो आगे हम पढ़ेंगे कि प्रिंसिपल्स ऑफ असेसमेंट कौन से हैं। वो उसको जो है बच्चे को बूस्ट कर देता है। वो अगर उसको थम्स डाउन का इशारा करेगा या सनब वाला फेशियल एक्सप्रेशन देगा तो बच्चा डिग्रेड हो जाएगा। इसका मतलब है कि जो असेसमेंट है ये नफ्सियात पे असरअंदाज होती है, ये समाज पे असरअंदाज होती है, ये तदरीस पे असरअंदाज होती है, ये क्लासरूम की जो कैफियत हैं उनके ऊपर असरअंदाज होती है, ये टीचिंग के ऊपर असरअंदाज होती है, ये सोसाइटी के ऊपर असरअंदाज होती है। इतनी अहम चीज को हम आज तक नेग्लेक्ट कर रहे हैं। यानी अगर हम ये कहें कि अंधेरों में, जहालत के अंधेरों में जो इल्म बांटना है, यानी तदरीस को अगर कोई रोशनी है, तो उस रोशनी को, कि वो रोशनी कहाँ कहाँ तक पहुंची है, वो जो आईना जो उसको रिफ्लेक्ट करेगा वो असेसमेंट है। क्या मौसर अंदाज में पहुंच पाई है या नहीं पहुंच पाई है। यानी हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये दो अलग अलग चीजें हैं, टीचिंग और है और असेसमेंट और है, इनको हम कभी अलग नहीं कर सकते, बल्कि ये एक ही गाड़ी के दो पहिए हैं, एक ही निजाम के दो हिस्से हैं। यानी मैं फिर दोबारा दोहरा रहा हूं कि अगर तदरीस रोशनी है दोस्तों, अगर टीचिंग लाइट है,
تو اسیسمنٹ وہ مرر ہے، وہ آئینہ ہے جو ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ روشنی کہاں تک پہنچی ہے۔ مثال کے طور پر جب استاد کوئی سبق پڑھاتا ہے، لیکن جب امتحان طلباء کا لیا جاتا ہے تو ان کا نتیجہ کمزور آتا ہے، تو اب استاد کو یہ احساس ہوتا ہے نا کہ میرے جو تدریسی طریقہ کار ہے، میری جو پیڈاگاجیکل اسٹریٹجیز ہے، اس میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ دیر از اے نیڈ ٹو چینج، ٹو انٹروڈیوس اے چینج ان مائی پیڈاگاجیکل اسٹریٹجی۔ لیکن اگر نتائج بہتر ہوں تو وہ یہ جان جاتا ہے کہ میری جو تدریسی حکمت عملی ہے، تدریسی طریقہ کار ہے، میری جو پیڈاگاجیکل اسٹریٹجی ہے، وہ بڑی مؤثر ہے۔ اچھا، اب جو نصرت سر ہمارا اہم ترین ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو میں کلاس کے اندر کھڑا ہو کر نجم اپنی پریپ کی کلاس میں، 1 کی کلاس میں، 2 کی کلاس میں، یا پی ایچ ڈی کی کلاس میں ٹیچر کھڑا ہو کر جب کسی کوئز کے بارے میں، کسی پریزنٹیشن کے بارے میں، کسی ٹیسٹ کے بارے میں، کسی سمیٹو ایگزام کے بارے میں جب وہ رائے دے رہا ہوتا ہے، وہ ایویلویٹ کر رہا ہے، تو ہم یہ بھول رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا وہ چھوٹا سا عمل، جب میں اس کو کسی کرائٹیریا کے اوپر پرکھتے ہوئے 80% مارکس دیتا ہوں یا 20% مارکس دیتا ہوں آؤٹ آف 100، تو میری وہ جو روبرک ہے وہ اس بندے کا صرف فیوچر نہیں متاثر کرے گی، وہ ایک فرد کو صرف متاثر نہیں کرے گی، وہ پورے سماج کو متاثر کرے گی۔ یاد رکھیے گا دوستان عزیز کہ اگر ٹیچنگ پور ہو تو اسیسمنٹ اس سے بھی پور ہوتی ہے، لیکن اگر ٹیچنگ بہترین ہو لیکن اس کے الٹ اگر اسیسمنٹ پور ہو تو تب بھی جو معاشرے میں پروڈکٹ جاتی ہے وہ انتہائی تباہی کا باعث بنتی ہے، معاشرتی یا معاشروں کے زوال کا سبب بنتی ہے۔ یہ سب سے اہم چیز ہے کہ جب تک اسیسمنٹ کا جو نظام ہے اس کو مکمل آئیڈیالائزڈ پیٹرن کے اوپر سیٹ نہیں کیا جاتا، چینج نہیں کیا جاتا، اس وقت تک ہم یہ کبھی دعویٰ نہیں کر سکتے، یا ہم اس وقت تک کبھی یقین نہیں رکھ سکتے کہ ہمارے معاشرے میں تبدیلی آئے گی۔ آج بہت ساری موومنٹس، ایجوکیشنل ریفارمز کی جاتی ہیں، بہت ساری موومنٹس کی جا رہی ہیں، کرکس دیکھا جائے کہ وجہ کیا ہے سب سے بڑی، کہ اتنی موومنٹس کے باوجود، اتنی تبدیلیوں کے باوجود، قوت نافذہ ہونے کے باوجود آج کیا وجہ ہے کہ ہم اس قابل نہیں ہو رہے ہیں کہ معاشرے کے اندر تبدیلی لائیں؟ آپ دیکھیں پڑھے لکھے لوگوں کی جو ہمارا لٹریسی ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے، شو کیا جاتا ہے، لیکن معاشروں میں تبدیلی نظر نہیں آتی۔ ہم جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر روز یا سوشل میڈیا پر یا آپ اس کے جو ڈیٹا ہے اس کے اوپر ہی نظر دوڑا کر دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے جی کہ اتنے ہزاروں کی تعداد میں ہمارے اسکول ہیں، ہزاروں کی تعداد میں کالجز ہیں، اتنی تعداد میں یونیورسٹیز ہیں اور ان کے گریجویٹس ہیں، نکل رہے ہیں، لیکن معاشرے میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں آ رہی۔ تو واٹ از دی ریزن؟ ریزن کہاں ہے؟ پریشانی کہاں ہے؟ وہ یہاں ہے، پور اسیسمنٹ میں، کہ جب اسیسمنٹ پور ہوگی، وہ چھاننی ہی جو چھاننی ہے، جو گاج ہے، وہی اگر خراب ہوگا، اسی میں ہی اگر سوراخ ہوگا، تو کیسے ممکن ہے کہ آپ کا ریفائن جو ہے وہ چیز جائے معاشرے کے اندر؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اسیسمنٹ وہ چھانن ہی ہے، اس پہ زور دینا ہے ہم نے کہ جب تک مؤثر تدریس نہیں ہوگی اس وقت تک مؤثر اسیسمنٹ نہیں ہو سکتی، اور جب تک مؤثر اسیسمنٹ نہیں ہوگی، یہ وائس ورسا ہے جی، یہ بڑی اہم بات ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، دس از ویری مچ امپورٹنٹ اینڈ ویری مچ کروشیل، جسے ہم کہتے ہیں نا دس از دی بیک بون آف دس ہول لیکچر، کہ if there would be an effective teaching then there would be an effective assessment، اور اسی طرح when there would be effective assessment تو it would definitely bring or introduce a change within the teaching۔ کیوں؟ assessment بتائے گی ٹیچر کو کہ تمہاری تدریس میں کہاں مسئلہ آ رہا ہے، اسیسمنٹ دوسری طرف بتائے گی طالب علم کو، شاگرد کو، کہ تمہارے فہم میں کہاں رکاوٹ آ رہی ہے، پریشانی کہاں بن رہی ہے، ادھر بتا رہی ہے کہ تمہارے مسائل کہاں ہو رہے ہیں، ادھر بتا رہی ہے کہ تمہاری پریشانی کہاں ہو رہی ہے، رکاوٹ کہاں ہے۔ اب اپنے طریقہ کار پہ نظر ثانی کرے گا،
शागिर्द अपने जो उसका मसला है उसके ऊपर वो जोर देगा, वो रिवाइज करेगा, वो क्रैम करेगा, उसको समझेगा, कंस्ट्रक्ट की तरफ जाएगा, गाइडलाइन लेगा। अब वहां पर इंप्रूवमेंट होगी, यहां पर भी इंप्रूवमेंट होगी, दोनों तरफ बेहतरी आएगी। और ये मौसर यानी इफेक्टिव असेसमेंट के जरिए ही पॉसिबल है। इसी वजह से मैं कह रहा हूं, फिर सुन लें कि ये वाइस वर्सा है। मौसर तदरीस मौसर असेसमेंट की जामिन है, उसकी उसके वजूद की बायस बनती है। वुड बी इफेक्टिव वन। जब तदरीस मौसर होगी तो असेसमेंट मौसर होगी। और इसी तरीके से जब असेसमेंट मौसर होगी तो अगला मरला है कि तदरीस भी मौसर होना शुरू हो जाएगी। जब असेसमेंट पुअर होगी तो फिर तदरीस आहिस्ता आहिस्ता जवाल पजीर हो जाएगी, बिगड़ जाएगी। याद रखिएगा, ये असेसमेंट वो कसवटी है, वो पैमाना है जिस पे हम परख सकते हैं अपने निज़ाम तालीम को। और सिर्फ ये शागिर्दों को मुतासर नहीं करती, ये सिर्फ इस जो एजुकेशनल पैटर्न है इसके सिर्फ एक हिस्से को मुतासर नहीं करती, बल्कि ये दूसरे हिस्से को भी मुतासर करती है। ये टीचर को भी। और टीचर अगर असेसमेंट लिटरेट नहीं है, और आपका जो सिस्टम है असेसमेंट का, चाहे वो गवर्नमेंट ओरिएंटेड है, वो स्टेट ओरिएंटेड है, वो स्कूल इंस्टीट्यूशन ओरिएंटेड है, वो अगर टीचर ओरिएंटेड नहीं भी है, तो जैसे हमारे पाकिस्तान में बोर्ड का कल्चर है, पिंडी बोर्ड है, फेडरल बोर्ड है, पंजाब बोर्ड है, सिंध बोर्ड है, केपीके बोर्ड है, बलूचिस्तान बोर्ड है, जो ये कल्चर है, अगर ये मौसर नहीं है तो आप ये कभी भी नहीं कह सकते कि आपका टीचर बेहतर होगा, आपके टीचिंग स्ट्रेटजीज बेहतर होंगी। ये इतनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्योंकि वो छाननी है ना, वो बता रही है, रिजल्ट बता रहा है बच्चे का। जो क्यों एक्सटर्नल जो इवेल्युएशन है या एक्सटर्नल असेसमेंट, आगे हम असेसमेंट की टाइप्स में ये चीजें डिस्कस करेंगे कि इंटरनल असेसमेंट होती है, एक्सटर्नल असेसमेंट होती है, तो वो क्यों जरूरी होती है। वो जो एक्सटर्नल असेसमेंट है वो बच्चे की भी असेसमेंट है, वो टीचर की भी असेसमेंट हो रही होती है। तो आज सबसे अहम जरूरी जो टीचर ट्रेनिंग का मॉड्यूल है, उनमें उनका सबसे अहम जुज मेरे नज़दीक जो है वो असेसमेंट लिटरेसी का कंटेंट होना चाहिए, उसके मॉड्यूल होने चाहिए कि टीचर शुड बी असेसमेंट लिटरेट हर लेवल पे। जी सर, इज देयर एनी क्वेरी? जी, मैं प्रोफेसर साहब आपसे ये क्वेश्चन करना चाहूँगा। जी जी जस्ट सर। टू बी पार्ट ऑफ दिस, माशाल्लाह मुझे फील हो रहा है कि जितना वी रिमेन इंटरैक्टिव मींस कि जितने यहाँ ऑडियंस हैं जो आपको सुन रहे हैं, इफ दे रेज हैंड एंड आस्क क्वेश्चन, तो जो लेक्चर है वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा। बिल्कुल मैं बिल्कुल। मौके से फायदा उठाते हुए जी जी आपसे ये प्लीज। पूछना चाहूँगा जी। कि आप असेसमेंट के ऊपर बहुत जोर दे रहे हैं, और ऑफ कोर्स ऐसे ही है। तो मैं जानना ये चाहूंगा कि क्या जो मौजूदा हमारा करिकुलम है, स्पेशली फॉर द टीचर्स, जो जिसमें टीचर्स को तैयार किया जाता है, जैसे टीचर्स की जो ट्रेनिंग होती है जिसमें स्पेशली बीएड होते हैं, एमएड होते हैं, तो इज इट पार्ट ऑफ देयर करिकुलम यस to इट इज। let them know to यस सर। create है, good tools बिल्कुल of वो, assessment? बिल्कुल है And सर those पूरी। teachers, those not have done M8 B8, but they जी। are teaching, so it means they are lacking in assessment. And if यस they are, if it is like this, then how we can create assessment tools in them? How we can just pick or create a sort of सर, an थ्रू डिफरेंट argument? वर्कशॉप, थ्रू नुसरत सर, थ्रू डिफरेंट वर्कशॉप, थ्रू टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, थ्रू द लॉन्चिंग ऑफ टीचर ट्रेनिंग मॉड्यूल्स, unless we would not pay heed to this assessment procedure or this assessment literacy program, जी जी। teacher development or capacity building program, we would not give major place to this assessment module in our teacher capacity building programs. We would not be able to bring a very key change within our education system. और जहाँ तक आपका सवाल है कि बीएड और एमएड के, बिल्कुल उनके जो हैं उनके अंदर कोर्सेज के अंदर लाजमन मौजूद हैं असेसमेंट का और इवेल्युएशन का, टेस्टिंग एंड इवेल्युएशन, टेस्टिंग एंड असेसमेंट के नाम से ये मॉड्यूल मौजूद हैं और वो सिखाया जाता है उनका। क्योंकि एक बड़ी अहम बात याद आ गई मुझे आपके सवाल से, क्योंकि हमारे शागिर्द जो हैं एशियाटिक का ये बिल अमूम
एशियाटिक तालिब इल्म का ये बिलअमूम रवैया है। और बिलखसूस ये पाकिस्तानी तालिब इल्म का बिलखसूस यानी रवैया ये है कि जो चीज़ उसको पता हो कि इसने इम्तिहान में आना है, वो उसी को याद करता है, वो उसी को क्रैम करता है, वो उसी को ही रिवाइज करेगा, वो उसके जेहन में वही बैठेगी जो जिसे वो समझेगा कि ये इम्तिहान में आनी है। तो वो बिल्कुल दे आर पार्ट ऑफ द डिफरेंट ट्रेनिंग टीचर ट्रेनिंग मॉड्यूल्स। लेकिन वही बात है कि हमारे यहाँ इसको इसको अमली तौर पर प्रैक्टिकली प्रैग्मेटिकली इसको इस पे जोर नहीं दिया जाता और विद इन इंस्टीट्यूशंस। और दूसरी और अहम बात यह है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ अब लॉन्च कर रही हैं कि जो मसलन बीएस के प्रोग्राम्स हैं, जहाँ पर बच्चे ऑप्ट करते हैं ज़्यादातर कि उन्होंने जाना है इसकी तरफ टीचिंग की तरफ, जैसे उर्दू की है, लैंग्वेजेस की टीचिंग है या इंग्लिश की टीचिंग है। तो अब बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो टेस्टिंग एंड इवेल्युएशन के सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करा रही हैं अपने 7th और 8th सेमेस्टर में बीएस के प्रोग्रामों में। इससे पहले ऐसा नहीं था। अब दुनिया आगाह हो रही है, अब दुनिया इस तरफ जो है मुतवज्जो हो रही है, लेकिन मजीद तवज्जो की ज़रूरत है। अभी भी जो स्कूल और कॉलेजेस का हमारा गैप है वो बहुत ज़्यादा है। स्कूल लेवल पे इस तरह के बच्चों को कोई चीज़ नहीं सिखाई जा रही। अच्छा, एक और अहम तरीन बात इसकी इम्पोर्टेंस के हवाले से कि असेसमेंट, सिर्फ टीचर ही असेसमेंट लिटरेट नहीं होता, स्टूडेंट भी असेसमेंट लिटरेट होता है। प्रिंसिपल को भी असेसमेंट लिटरेट होना चाहिए, इवन पेरेंट्स को भी असेसमेंट लिटरेट होना चाहिए। दे नो द डिफरेंट प्रिंसिपल्स ऑफ एन इफेक्टिव असेसमेंट। स्टूडेंट को पता होगा कि क्राइटेरिया क्या है, तो वो उस पे तब अच्छे तरीके से जो है वो परफॉर्म कर सकेगा। पेरेंट्स को पता होगा तो वो उस तरफ मुतवज्जो होंगे। स्कूल हेड को, अदारे के हेड को पता होगा कि व्हाट इज द क्राइटेरिया, व्हाट आर द प्रिंसिपल्स फॉर व्हाट इज द रूब्रिक, तो रूब्रिक कैसे डेवलप करनी है, तो तब वो उस तरफ ध्यान दे सकेगा। उन चीज़ों की तरफ, उसकी कमियों की तरफ, कजियों की तरफ, खामियों की तरफ उसकी नज़र जाएगी। जी, लुबाब लबीब, यू आर रेजिंग योर हैंड, प्लीज कम अप विद योर क्वेरी, आई एम हेयर टू आंसर इट। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम आपका लेक्चर अस्सलाम बेटा। माशाल्लाह इंटरेस्टिंग है। और थैंक आपने बिल्कुल लेक्चर के शुरू में इस बात को डिस्कस किया कि अम, जो ओ लेवल ए लेवल का सिस्टम है वो और पाकिस्तानी सिस्टम, इनमें बेसिक जो डिफरेंस है वो असेसमेंट का है। तो मेरा सवाल ये है कि मतलब वरना टीचर वही हैं, नॉलेज भी तकरीबन जो है वो सेम है जो कि दी जा रही होती है। तो मैं आपसे वो डिफरेंस पता करना चाह रही थी कि क्या आप हमें थोड़ा सा ब्रीफ कर सकते हैं कि किस तरह से उनका असेसमेंट का तरीक़ेकार में और हमारे असेसमेंट के तरीक़ेकार में क्या डिफरेंस है। यू। जी बेटे, एक बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा। कि सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है, याद रखिएगा, उनका जो असेसमेंट है ना, वो ब्लूम्स टेक्सानोमी के तमाम जो वो पैरामीटर्स हैं उनके ऊपर वो मुरतब होती है। वो और हमारे यहाँ में, अगर सॉरी टू से, हमारे यहाँ जो है वो असेसमेंट कशफ पर हमारा टीचर बना रहा होता है। फनी नोट में मैं बात कर रहा हूँ, जिससे हम कहते हैं ना अंधाधुंध। उसे कोई वो उसके जहन में कोई पहले से प्री प्लान कोई नहीं होता, प्लानिंग नहीं होती कि हमने यूं करना है, मैंने रिमेम्बरेंस के इतने सवाल देने हैं, इतनी चीज़ें पूछनी हैं, मेरी स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स क्या हैं, ये जो यूनिट मैंने पढ़ाया है, ये जो लेसन मैंने पढ़ाया है, इसका क्या इसकी आउटकम क्या है। हमारे पास स्टूडेंट या स्टूडेंट्स के लर्निंग के ऑब्जेक्टिव्स नहीं हैं। हम एज ए टीचर, मुझे नजम को नहीं पता कि जो मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो जब ऑब्जेक्टिव का नहीं पता है तो हाउ वुड आई बी एबल टू असेस इट अफेक्टिवली। सर जबकि ये ब्लूम्स टेक्स। जी प्लीज। इस मैं आपकी बात काट रही हूँ सर, लेकिन अभी जैसे जो किताब हमारे पास छप के आती है, बिलफर्ज हम उर्दू का ही ले लेते हैं कि किताब छपी हुई है गवर्नमेंट पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की, और उसने हासिल ताल्लुमात लिखा जी हुआ जी होता जी है उसके ऊपर, है जी, ना। वही तो लर्निंग लर्निंग आउटकम्स हैं। आउटकम का लेसन से पहले ही जो है वो आइडिया टीचर को दिया जाता है। बिल्कुल। लेकिन टीचर्स को यही नहीं पता होता कि इस हासिल ताल्लुमात का क्या मतलब है, ठीक कह और रहे हैं। हासिल ताल्लुमात को, इन टारगेट्स को अचीव करने के लिए
ٹیچر کو کیا کچھ کرنا جی چاہیے، بس وہ ان کو ایک ہی پتا ہوتا ہے، آنا ہے لیسن کی ریڈنگ کرانی ہے، ریڈنگ کرا کر اور الفاظ معنی لکھوا دینے ہیں اور جملے بنوا دینے ہیں ہاں اور املا ٹھیک کروا دینی ہے اور بس. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بلکہ میں نے تو آپ کو جو ابھی ایک اور بات کی ہے کہ ہمارے ہاں جو کلچر ہے وہ تو ٹیچ ٹو ٹیسٹ ہے. ہم تو صرف وہی کچھ پڑھائیں گے جو کہ ہمارے ذہن میں آخر امتحان میں پوچھا جانا ہے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ ایسے ہی ہے سر، لیکن یہ کہ مطلب حاصل تعلمات اس پہ کوئی جو ہوتے ہیں دھیان نہیں. جب وہ اس پہ دھیان نہیں ہوتا ہے، لیکن جب ہم بالفرض مجھے پتا ہے کہ میں نے حاصل تعلمات پہ ان ٹاسکس کو حاصل کر لینا ہے. جی جیسے بچوں کی گرامر ٹھیک ہو جائے گی، بچہ ایسا کو پڑھنے والی اسم اور فعل کے اندر فرق کر سکتا ہوگا، ہوں تو بالآخر یہی حاصل تعلم سے ہی تو وہ سوال بنائے گا بالکل نا ٹیسٹ بالکل کے لیے. بالکل، لرننگ آؤٹ کم ہی اس کا کسوٹی ہے، کرائٹیریا ہے، اسی کے اوپر اس نے بنانے ہیں چیزیں، وہی اس کو میپ دے گا. وہ آگے چل کر ہم نے یہ چیز سیکھنی ہے اور ہم پریکٹس کریں گے کہ کیسے ہم ایک کامیاب ٹیسٹ بناتے ہیں. کیونکہ آج تھوڑا سا میرا وہ تھا کہ میں اس کی امپورٹنس کو آج واضح کروں. یہ آج صرف بیسیکلی امپورٹنس پہ بات ہوگی، ٹھیک ہے. ہاں جی، آج میرے ذہن میں یہ ہے کہ آج اس کی امپورٹنس کو میں زیادہ جو ہے وہ ایمفیسائز کروں، کیونکہ یہ ایک اٹ نیڈز اے سیریز آف لیکچرز آن اٹ. ٹھیک. کہ اس میں اب مثلا آگے ہم نیکسٹ ہم بات کریں گے کہ ہمارے جو ٹائپس ہیں وہ کتنی ہیں اس کی اسیسمنٹ کی. اور ہمارے تو ایک سمیٹو لوگوں کو نام کا بھی نہیں پتا 50% ٹیچرس کو جو کہ بی ایڈ یا ایجوکیشن کی فیلڈ سے نہیں ہے، ایم فل نہیں ہے وہ ڈگری ہولڈر، اب ساری ایم ایڈ نہیں ہے. اب اسی طریقے سے جو ہے وہ پرنسپلز آف اسیسمنٹ کیا ہے، ہمارے ٹیچرز کو نہیں پتا کہ کنٹینٹ ویلیڈیٹی کیا ہے، فیس ویلیڈیٹی کیا ہے، کنسٹرکٹ ویلیڈیٹی کیا ہے، ریلائبلٹی کیا ہے، ریٹر ریلائبلٹی کیا ہے، اسٹوڈنٹ کی ٹیسٹ کی ریلائبلٹی کیا ہے، میں کیسے اس کو میئر کروں گا. میں نے آپ کو پہلے کہا نا کہ ہم اندھا دھند بناتے ہیں، یا ہم کیا ہوتے ہیں آلریڈی اسٹیبلشڈ کوئی وہ اسے ہم کیا کہتے ہیں کی بک سے ٹیسٹ اٹھا کر دے دیتے ہیں، یا ہم پچھلے 5 سال کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کو اٹھا کر دے دیتے ہیں، انہی کی ہم ریپیٹیشن کراتے جاتے ہیں کہ یہی ایگزام میں بار بار آئیں گے. نتیجتاً بچہ لیڈ کر رہا ہے صرف ایک طرف، اور وہ کیا ہے، وہ کریم کر Very. رہا ہے. وہ ہوں. صرف 10-15 سوالوں کو کریم کر لیتا ہے اور انہی کے اوپر اس کا سارا سال گزر جاتا ہے. وہ جو حاصل تعلمات تھے وہ کھائی میں گر گئے، وہ تباہ و برباد ہو گئے. وہ جتنا آپ کا اسٹوڈنٹ کا وہ تھا، آپ کے جتنا ایجوکیشن کی ریفارم کا حصہ تھا، وہ سارے کا سارا جو ہے وہ ختم ہو گیا، کھائی میں پڑ گیا، وہ سارا اڑ گیا نا. اب یہ کیوں اڑا ہے؟ اس وجہ سے پور اسیسمنٹ، اس وجہ سے کہ ٹیچر واز ناٹ دی لٹریٹ. سو فار ایز اسیسمنٹ لٹریسی از کنسرنڈ، ہی واز ناٹ لٹریٹ. اگر ٹیچر اسیسمنٹ بیٹا لٹریٹ ہوتا تو وہ جو حاصل تعلمات دیے ہوئے ہیں ان کے اوپر اس کو بنانے کی پریکٹس دی جاتی کہ آپ نے 3 سوال اس طرح بنانے ہیں، 3 اس طرح بنانے ہیں، 4 اس طرح بنانے ہیں، 5 اس طریقے سے بنانے ہیں. پھر بچہ ایک بیلنس کے ساتھ جاتا ہے. ایک دفعہ بچہ اگر اس پروسیس سے گزر جائے پیپر دینے سے، تو دوبارہ بچہ خود کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے صحیح سمجھ نہیں آ رہی. اسے چونکہ پتہ ہے کہ میرا جو اسیسمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. آپ اس پیمانے پر او لیول کے بچے کو پڑھا کر دیکھیں، بچہ ول نیور بی سیٹسفائیڈ ود یور ٹیچنگ. وجہ اسے پتہ ہے میرے امتحان میں یہ چیز نہیں پوچھی جانی. گاٹ اٹ کلیئر بیٹے؟ شوڈ وی موو جی فارورڈ؟ جی جی جی، بہت شکریہ. جی، اب ہم ڈسکس کریں گے تھوڑا سا کہ اسیسمنٹ کی جو اقسام ہیں، ڈفرنٹ ٹائپس آف اسیسمنٹس کیا ہیں. ویسے تو بہت زیادہ ہیں. یہ میں نے آپ کے لیے کہ مجھے چونکہ اندازہ نہیں تھا کہ میرے جو آڈینس ہے ان کی وہ کیا ہے، نوعیت کیا ہے، تو اس وجہ سے میں نے اس کو تھوڑا سا نا ایک جسے ہم کہتے ہیں جنرک سا ویو لیا ہے. آئی ہیونٹ بین اسپیسیفائڈ while I was just jotting down different content on this slide. تو اسیسمنٹ کی جو ٹائپس ہیں وہ بیسیکلی ہم ان کو 3 بڑے حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. ایک اسیسمنٹ آف لرننگ ہے، ایک اسیسمنٹ فار لرننگ ہے، اور ایک اسیسمنٹ ایز لرننگ ہے. اب جو ہمارے ہاں سب سے زیادہ کامن ہے، یا جسے ہم کہتے ہیں کہ رائج الوقت ہے بہت زیادہ پاکستانی سوسائٹی میں، وہ اسیسمنٹ آف لرننگ ہے. یہ اسی کو ہم نیچے ہم اس کی ایک بہت بڑی جو ایک ٹائپ ہے قسم ہے وہ سمیٹو ہے.
اور اسیسمنٹ فار لرننگ کی جو بہت بڑی ہے قسم ہے آگے، وہ فارمیٹیو ہے، ٹھیک ہے جی، ڈائگناسٹک ہے، اس کے بعد وہ ریفرنسز والی ہیں، کمپیریزن والی ہیں، لیکن بنیادی طور پر جو اسیسمنٹ آف لرننگ ہے یہ کسی کورس کے اینڈ پہ ہوتی ہے، یعنی اس میں جسے ہم کہتے ہیں نا سمیٹو، یہ اسیسمنٹ آف لرننگ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ whether learning has been done or not، یعنی اسیسمنٹ آف لرننگ جو ہے وہ بنیادی طور پر اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ whether the student has learned that content or not۔ اب وہ کنٹینٹ ایک لیسن ہو سکتا ہے، ایک یونٹ ہو سکتی ہے، ایک بک ہو سکتی ہے، پورا ماڈیول ہو سکتا ہے۔ تو وہ جو اسیسمنٹ آف لرننگ ہے وہ کسی سبق کے اختتام پہ بھی ہو سکتی ہے، ویک بیسڈ بھی ہو سکتی ہے، منتھ بیسڈ بھی ہو سکتی ہے، اور سال کے اختتام پہ بھی ہو سکتی ہے، یعنی اس کی بہت بڑی ٹائپس میں سے ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ سمیٹو ہے۔ جبکہ اس کے مقابلے میں آ رہی ہے اسیسمنٹ فار لرننگ۔ اب یہاں پر ہے جسے ہم تشکیلی فارمیٹو کہتے ہیں، تشکیلی جانچ، کہ یہ تشکیل کر رہی ہوتی ہے، یہ اسیسمنٹ فار لرننگ ہوتی ہے، یہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے، جس طریقے سے کسی ندی کا پانی چل رہا ہوتا ہے اس کنارے کے ساتھ ساتھ، اسی طریقے سے یہ تعلم کے ساتھ ساتھ، علم کے ساتھ ساتھ یہ اسیسمنٹ فار لرننگ چل رہی ہوتی ہے، جو دونوں کو گائیڈ کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اسٹوڈنٹ کو گائیڈ کر رہی ہوتی ہے، دوسری طرف ٹیچر کو گائیڈ کر رہی ہوتی ہے اسیسمنٹ فار لرننگ۔ یہ کسی کوئز کا پوچھنا، کسی چند سوالات کا پوچھنا، ریویژن والے چند باتوں کا ڈسکس کر لینا بچوں سے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں بیٹا کہ آپ کو یہ بات سمجھ آئی، اور اگر سمجھ آئی تو کیا تھی، اس کا موجودہ حالات سے کیا تعلق ہے، اور ہاؤ ڈڈ یو گیٹ اٹ، ہاؤ وڈ یو کمپیئر اٹ ود ادر تھنگس۔ اب وہ اس کے لیے پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو اسیسمنٹ لٹریسی ہے اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ابھی تک یاد رکھیے گا بلومز ٹیکسانومی ہی وہ واحد ہمارے پاس ایک نپات اللہ ویلڈ ریلائبل جو ہے وہ کرائٹیریا ہے، جس پہ ہم اپنی دنیا نے زیادہ تر جو ہے وہ اپنے سسٹم کو، ایجوکیشنل سسٹم کو سیٹ اپ کیا ہے کہ بچے کی کاگنیشن میں یہ چیزیں ہیں اس کی کاگنیٹیو لیول پہ، اور اسی پہ ہم اپنے کرائٹیریا کو سیٹ کرتے ہیں ایجوکیشن اسیسمنٹ کو۔ لیکن اب اس کے بلومز کی ٹیکسانومی کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے کہ کیسے، کیا وہی 100% سچ ہے، اور اس کے اوپر جو سب سے بڑا اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ تو ایویڈنس بیسڈ ہی نہیں ہے۔ 1954 میں بلومز ٹیکسانومی جب انٹروڈیوس کرائی گئی، پھر اس کا ریوائزڈ ورژن کرایا گیا۔ اب ہمارے ایک دوست ہیں ابھی ایران سے تازہ، انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے، محب رضا، ان کا تھیسز اس پر ہے کہ وہ جو اعتراضات ہیں ان کو انہوں نے ایک جگہ ہائی لائٹ کیا ہے، اور مثلا اب اسلامی جو نظریہ تعلم ہے اس پہ دنیا میں کام ہو رہا ہے کہ جو اسلامی نظریہ تعلیم ہے وہ کیا بلوم ٹیکسانومی جو ہے وہ اسلامی نظریہ تعلیم جو ہے، یا جو اسلامک کنسیپٹ آف ٹیچنگ ہے یا لرننگ ہے، کیا اس سے متصادم ہے، یا اس کے ساتھ تو چلتا ہے، اس کے ساتھ ہمانگ ہے، یا اس سے دور ہے۔ یہ اس کے اوپر آج کل دنیا میں ریسرچز کنڈکٹ کی جا رہی ہیں مختلف اکیڈیمک ڈومینز میں۔ تو اسیسمنٹ فار لرننگ بنیادی طور پر جو ہے وہ لرننگ کو انہانس کرنے کے لیے، لرننگ کو گائیڈ لائن دینے کے لیے، جس کو ہم فارمیٹیو اسیسمنٹ کہتے ہیں، تو یہ ساتھ ساتھ کی جاتی ہے۔ اب تیسری جو اس کی بڑی قسم ہے وہ ہے اسیسمنٹ ایز لرننگ۔ یہ سیلف اسیسمنٹ ہے، یہ خود احتسابی ہے، جب بچہ خود کو خود اسیس کر رہا ہوتا ہے، خود کو اپنا احتساب خود کر رہا ہوتا ہے کہ میں کس جگہ پہ کھڑا ہوں، کیا مجھے یہ کنسٹرکٹ سمجھ آیا ہے، کنسیپٹ سمجھ آیا یا نہیں آیا ہے۔ جیسے میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ ایک کرائٹیریا ہمیں دانشوران اثر دیتے ہیں کہ آپ کسی کنسیپٹ کو اتنا آسان کر کے ٹیچر کے لیے کہ اتنا آسان کر کے سمجھائیں کہ وہ یوں لگے کہ جیسے 6th گریڈ کے بچے کو سمجھ آ جائے۔ اگر آپ کو وہ کنسیپٹ خود کو اس طرح سمجھ آیا، یعنی یہ اسیسمنٹ کا ایک کرائٹیریا ہے، تو یہ ہے بیسیکلی اگر آپ اس کو اپنے اوپر اس طرح سے لیتے ہیں کہ مجھے اس طرح سمجھ آ گیا جی کہ میں اب 6th گریڈ کے بچے کو یہ سمجھا سکوں گا، تو یہ اسیسمنٹ ایز لرننگ ہے۔ اب دیکھیں کہ ہمارے ہاں لرننگ ایک الگ
چیپٹر سمجھا جاتا ہے، ایک الگ دنیا سمجھی جاتی ہے، اسیسمنٹ بالکل ایک الگ دنیا سمجھی جاتی ہے. جیسے میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ اسیسمنٹ کا تو نام آتا ہی ہمارے بچوں کے بھی سر میں درد شروع ہو جاتا ہے اور ٹیچرز کے بھی سر میں درد شروع ہو جاتا ہے، اور یہ ہمارے یہاں یہ پورا ایک وہ یعنی کہ ایک قسم کا خوف اور ایک ٹینشن کی فضا قائم ہو جاتی ہے جب تک ہم اپنے لرننگ انوائرمنٹ کو اسیسمنٹ فرینڈلی نہیں بنائیں گے. اس وقت تک یہ ایک ہوا بنا رہے گا، ایک بھوت بنا رہے گا، اور اس وقت تک ہماری جو لرننگ ہے وہ اپنی تکمیل کو نہیں پہنچ سکے گی. اور ہم یعنی یاد رکھیے گا کہ لرننگ فرینڈلی انوائرمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے کلاس رومز کو اسیسمنٹ فرینڈلی بنائیں. جب تک ہمارے کلاس روم اسیسمنٹ فرینڈلی نہیں ہوں گے وہ لرننگ کو پروموٹ نہیں کریں گے. اب جو ڈائگناسٹک ہے وہ تشخیصی جانچ ہوتی ہے، یہ اس کی قسم ہے کہ ڈائگنوز کرتے ہیں ہم کسی سبق کے آغاز سے پہلے. پری اسیسمنٹ اس کا ایک ہم کہہ لیں کہ ہم پہلے ایک اسیس کرتے ہیں بچے کو کہ کیا وہ یہ کورس کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا. یعنی جیسے آج کل جو جیسے ہے نا لیٹ کا ٹیسٹ ہے، سیٹ کا ٹیسٹ ہے، سبجیکٹ سبجیکٹ ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ، لا ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ، ایم ڈی کیٹ آپ دیکھیں، ای کیٹ دیکھیں، تو یہ سارے ایپٹیچیوڈ ٹیسٹس ہیں. اب وہ جب ہم آگے وہ کمپیریزن میں جاتے ہیں تو یہ سارے جو ہیں یہ نارم ریفرنسڈ ہیں کہ انہوں نے ایک خاص قسم کا پول لینا ہوتا ہے کہ ہم نے 200 بچے لینے ہیں تو وہ جو 200 اس پہ لائن پہ آ جائیں گے وہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہوتا الگ سے. جبکہ جو ہمارے بورڈز کے ایگزام ہیں یہ کرائٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ کی ٹائپس ہیں، وہ ایک الگ ہیں. تو ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ بنیادی طور پر جو بچے کا آلریڈی اسٹیبلشڈ لیول آف نالج ہے، لیول آف سکل ہے، لیول آف کمپیٹنسی ہے. سکل اور نالج کو جب ملایا جائے تو وہ کمپیٹنسی ہے، صلاحیت. وہ اس کو ایویلویٹ کرنے کا نام، اس کو اسیس کرنے کا نام ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ ہے، تاکہ ڈیٹرمن کیا جائے کہ واٹ ڈز ہی نو آلریڈی اینڈ واٹ ایلس ہی نوز اور واٹ ایلس ہی ریکوائرس ٹو نو. کیا وہ آلریڈی جانتا ہے اور کیا اس کو مزید جاننے کی ضرورت ہے. یہ اس کے لیے جو بھی ہم اقدامات اٹھاتے ہیں، مثلا کوئز لیں، ٹیسٹ لیں، یہ ایک باقاعدہ ایگزام کنڈکٹ کریں تو وہ بنے گا ڈائگنوسٹک ٹیسٹ. جبکہ اس کے مقابلے میں ہے فارمیٹیو ٹیسٹ، فارمیٹیو سوری اسیسمنٹ. یہ جو فارمیٹیو اسیسمنٹ ہے یہ بنیادی طور پر تو ہے تشکیلی جانچ، یہ ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے. یہ اس پہ دنیا، آپ وہ یاد رکھیے گا، ہمارا جو پاکستانی نظام تعلیم ہے اس کا زیادہ فوکس جو ہے وہ ہے اس پہ سمیٹو پہ سمیٹو اسیسمنٹ پہ، جبکہ دنیا کا زیادہ فوکس فارمیٹیو اسیسمنٹ پہ جا رہا ہے. فارمیٹیو اسیسمنٹ پہ چونکہ بچہ ڈسٹرب نہیں ہوتا ہے اور روز کی روز ہوتی ہے، اور فارمیٹیو اسیسمنٹ اسٹوڈنٹ کو بھی ساتھ ساتھ گائیڈ کرتی جاتی ہے اور ٹیچر کو بھی ساتھ ساتھ گائیڈ کرتی جاتی ہے کہ آپ کی جو پیڈاگاجیکل اسٹریٹجیز ہیں، آپ کا جو تدریسی طریقہ کار ہے اس میں کہاں تبدیلی کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فارمیٹیو اسیسمنٹ جیسے کوئزز ہیں، جیسے پریزنٹیشنز ہیں، جیسے آپ شارٹ آنسر کوسچنز پوچھتے ہیں بچے سے، جب آپ کوئی سوال کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کوئی چیز آپ کو سمجھ آئی ہے، اگلے دن آ کر وہ کوسچن ریوائز کیے جا رہے ہیں، یہ سارے فارمیٹیو اسیسمنٹ کی قسمیں ہیں. اب یونیورسٹیز میں باقاعدہ یعنی انٹرنل اسیسمنٹ کے نام سے فارمیٹیو اسیسمنٹس کو ایچ ای سی نے 2020 کے جو اس کا کرائٹیریا ہے اس میں باقاعدہ وہ چیز مینشن کی ہوئی ہے. تو اب یہاں پر ہم جو دیکھتے ہیں کہ فارمیٹیو اسیسمنٹ جو ہے زیادہ تر کلاس روم بیسڈ اسیسمنٹ، اس کی طرف دنیا جو ہے وہ راغب ہو رہی ہے. لیکن ہمارے پاکستان میں آج بھی خصوصاً ہمارے اسکول سائڈ پہ اف آئی ایم ناٹ رانگ کہ اس پہ سمیٹو پہ زیادہ زور ہے کہ لیسن کے اختتام پہ جو ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا کہ انہیں سمجھ آیا یا نہیں آیا. اب درمیان میں جو استاد نے چند ایک جملے بولے اس کی طرف دھیان نہیں ہے، کوئز کیے، چند سوال کیے، آبجیکٹیو یعنی آبجیکٹیو ٹیسٹ وہ اسیسمنٹ ہوتی ہے جس کا ایک آنسر ہو، یعنی سنگل سینٹینس کے اندر یا سنگل ورڈ آنسر ہو، اس کو ہم کہتے ہیں یہ آبجیکٹیو ٹائپ ہے. اب وہ اس طرح کے جب وہ ایم سی کیوز ٹائپ، وہ میچنگ والے جب وہ ساتھ ساتھ دیتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ میری ٹیچنگ میں فلاح کہاں آ رہا ہے، کیا میں بچوں کو مجھے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اپنی تدریسی حکمت عملی، یا اسی کو میں نے کنٹینیو کرنا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں جو سمیٹیو ہے
ये तकमीली जांच कहलाती है। अब ये हमें बताएगी कि क्या बच्चे ने जो लर्निंग आउटकम्स थी उनको अचीव किया या नहीं किया, यानी ये दूसरे लफ्ज़ों में अचीवमेंट टेस्ट है। अब ये समेटिव जितने भी हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं, चाहे वो बोर्ड के हों, चाहे वो स्कूल के हों, मैट्रिक के हों, हमारे सालाना एग्ज़ाम हों, हमारा जो सेमेस्टर सिस्टम है उसमें जितने भी ये एग्ज़ाम हैं, ये सारे समेटिव असेसमेंट की ही डिफरेंट डिफरेंट। जी, इज देयर एनी अदर क्वेश्चन? अस्सलाम वालेकुम जी सर, मैं ही इसमें आपसे ये सवाल करना चाह रही थी कि ये आपने जो एस्पेक्ट ऑफ लर्निंग है, ये जो ऊपर की तीन आपने असेसमेंट्स की टाइप्स बताई हैं, इन्हीं को डायग्नोस्टिक, जी फॉर्मेटिव और जी, समेटिव में ये छोटी आगे, यानी असेसमेंट ऑफ लर्निंग एक जेनरिक टर्म है और उसके अंदर समेटिव असेसमेंट हाँ, आती फिर है, और ये मतलब, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, हाँ, यानी जो हाँ मैं सबसे उनको पहला था फिर तो आगे उसको वो आपने यहाँ पे थर्ड में लिखा स्पेसिफाई हुआ है किए। ना? जी जी जी, वो मैंने स्पेसिफाई किया स्पेसिफाइड फिर आगे, में असेसमेंट असेसमेंट ऑफ ऑफ लर्निंग लर्निंग इज ये समेटिव। समेटिव है, और असेसमेंट ऑफ फॉर जी, लर्निंग जो है वो फॉर्मेटिव है। न न न न थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा डिस्कोर्स में डिफरेंस है। असेसमेंट ऑफ लर्निंग is done usually through summative assessment। हाँ। है नहीं, आप दो चीजें हैं ना, एक आप कह रही हैं कि असेसमेंट ऑफ लर्निंग जो है वो समेटिव असेसमेंट है, मैं कह रहा हूं कि समेटिव असेसमेंट इज वन मेथड ऑफ असेसमेंट ऑफ लर्निंग। कि जो ओ, असेसमेंट ऑफ लर्निंग है ये एक जेनरिक टर्म जनरल है, टॉप। उसमें से एक जो है वो समेटिव है। ठीक है। जबकि असेसमेंट फॉर लर्निंग इसी तरीके से, असेसमेंट फॉर लर्निंग एक बड़ा जेनरिक सा, जनरल सा टर्म है, और उसमें एक तरीका जो है वो फॉर्मेटिव है। और असेसमेंट एज लर्निंग जो है ये तो सेल्फ असेसमेंट के लिए है, ये तो पीयर असेसमेंट के जरिए हो सकती है, ये डायग्नोस्टिक इसकी एक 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 शेप है, और बहुत सारे तरीके हैं जिनके जरिए ये हो सकती हैं। तो ये मैंने थोड़ा सा वो जस्ट टू गिव अ टच टू योर माइंड्स के डिफरेंट टाइप्स हैं, और हम सिर्फ, मैं बताना, मेरा फोकस बुनियादी तौर पर इस बात पर है कि हमारे पाकिस्तानी निज़ाम तालीम में और स्पेसिफिकली स्कूल साइड पे ज़्यादा जो हमारा फोकस है वो सबमिटिव है। तो डू यू सेकंड दिस थॉट? जी बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन सर मैं इसमें एक चीज मतलब आपसे डिस्कस करना चाह रही थी कि हम जी जी। अ, एक लेसन को, क्योंकि हम स्कूल लेवल पे पढ़ा रहे हैं ना, तो हम हमारे यहाँ ये एक तरीकेकार, जब हमारी ट्रेनिंग हुई प्लानर बनाने के हवाले से, तो उसमें एक चीज जो हमें डिस्कस हुई थी पहले, वो ये थी कि आप जब भी कोई लेसन पढ़ाने लगते हैं तो पहले बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को टेस्ट करें लेसन पढ़ाने से पहले। तो वो डायग्नोस्टिक है। मसलन अपना, हाँ जी, वो डायग्नोस्टिक है। हम्म। अच्छा, हम उस पे प्रीवियस नॉलेज ले लेते हैं, फिर उसके बाद हमने एक पैराग्राफ पढ़ाया और उससे रेलिवेंट मुख्तलिफ नॉलेज वगैरह दी, और उसके बाद उसी एक पैराग्राफ के मुतालिक हमने सवालात कर लिए बच्चे से। वो एक पैराग्राफ अच्छे तरीके से समझ में आ गया, तो ये फॉर्मेटिव कहलाएगा, ये फॉर्मेटिव है। हाँ, उस दौरान जब आप वो क्वेश्चन दौरान में, करते जी हैं जी तो वो उसको आपको समझ आ रही है या नहीं आ रही है, दैट इज जी, फॉर्मेटिव। ये फॉर्मेटिव है, ठीक है। ये बिल्कुल और फॉर्मेटिव जब है। हम सारा लेसन पढ़ा लेते हैं और हमने हासिल ताल्लुमात के मुनासिबत से सवाल कर लिए, तो ये सबमिटिव कहलाएगी। ये सबमिटिव समेटिव है, कहलाएगी। चाहे वो थैंक यू, एनुअल तकमीली एग्जाम हाँ। है वो भी समेटिव है। यानी जी ये जी याद रखिएगा, ये जो हमारे यहाँ टेस्ट सिस्टम है ना, मंथली टेस्ट है, वीकली टेस्ट है, वो समेटिव है, वो सारे फॉर्मेटिव सबमिटिव। नहीं है। फॉर्मेटिव तो चलते चलते भी हो सकता है, बेटा समझ आई, दिस इज फॉर्मेटिव जी असेसमेंट, वो कहेगा नहीं जी सर, जी आर यू गेटिंग, हम्म, दिस इज फॉर्मेटिव जी, असेसमेंट। यानी ये फॉर्मेटिव, वो ठीक जो है। बच्चा मुस्कुरा रहा है या बच्चा हम्म, जो है वो चेहरे के एक्सप्रेशन दे रहा है, कुछ स्कॉलर्स तो कहते हैं वो भी फॉर्मेटिव असेसमेंट है, कि बच्चा आपको हम्म, बता रहा है जी कि आई एम अनएबल टू गेट इट, उसके चेहरे पे, माथे पे जो बाल आ रहे हैं वो बता रहे हैं। तो असेसमेंट फॉर लर्निंग जो है ये बेसिकली साथ साथ है, बता रही है कि यहाँ गड़ा है, यानी ये हम जा रहे हैं ना, तो अचानक गड़ा हो तो आपको गाड़ी नीचे करनी पड़ेगी, फिर ऊपर, फिर आगे जाएंगे, फिर आगे नीचे, तो ये जो साथ जी साथ हम जिग जैग चल रहे हैं, ये जो है ये बुनियादी तौर पर फॉर्मेटिव असेसमेंट है। टीचिंग के साथ साथ जब हम रुकते हैं और पूछते हैं, अच्छा मैं एक किसी स्कॉलर का मुझे वो एनालॉगी याद आ गई आपके सवाल से, ये आपको ज़रा ज़्यादा सर तरीके से समझ आएगी, कि जब कोई कुक किसी सूप को बनाते हुए टेस्ट करता है तो दैट इज फॉर्मेटिव असेसमेंट, लेकिन जब वो सर्व किया जाता है कस्टमर के सामने, एंड व्हेन इट वुड दैट कस्टमर वुड टेस्ट, तो ये है।
गॉट इट? बिल्कुल बिल्कुल समझ आ गई। यानी आप ये जो मैंने अभी आपसे पूछा है, ये फॉर्मेटिव असेसमेंट है। और जी। एंड पे जो कुछ पूछूंगा, अब आपको जो मेरी आज की इसमें से आपने क्या परसीव किया, वो समेटिव होगी। इस तशबीह को, इस एनालॉगी को, इस तारे को दोबारा समझें कि जब हमारे यहाँ हमारी माएं बहनें बेटियां खाना बनाते हुए किचन में जब वो चखती हैं, तो वो चखना जो है उनको जायके का बताता है, ये फॉर्मेटिव है, क्योंकि उसमें वो तब्दीली कर सकते हैं। नमक कम जी। है, नमक ज्यादा है, मिर्च कम है, मिर्च ज्यादा हो गई है, तो वो उसके मुताबिक अकॉर्डिंग नाउ दे वुड शिफ्ट देयर होल, क्या उसे कहते हैं, क्यूजिन है, या द होल रेसिपी वुड बी शिफ्टेड और ट्रांसफर्ड और एडजस्टेड। अब लेकिन जब वो डाइनिंग टेबल पे आ जाएगा, मेहमानों के सामने पेश किया जाएगा, तो एट दैट टाइम इट कैन नॉट बी शिफ्टेड। रेसिपी में चेंज अब नहीं हो सकती। अब इवेल्युएशन होगी, फैसला होगा कि खाना सही है या बुरा है या सही नहीं है। अब ये समेटिव है, समेटिव की बुनियाद पे इवेल्युएशन होती है। नाउ अब आप टीचर्स को ये बात समझ आ गई है कि फॉर्मेटिव इज असेसमेंट फॉर द टीचर पर्सपेक्टिव, फ्रॉम द टीचर पर्सपेक्टिव, कि वो चेंज कर सकता है उसी लम्हे, कि बच्चे को नहीं समझ आ रही, मैं इसको लैंग्वेज चेंज कर दूं। लेट्स सपोज फॉर एग्जांपल इफ ही इज कंटिन्यूअली हम्म। स्पीकिंग इंग्लिश लैंग्वेज, तो एंड स्टूडेंट इज अनएबल टू गेट इट, तो ही कैन स्विच द कोड, ही कैन गो फॉर कोड स्विचिंग फ्रॉम इंग्लिश टू उर्दू। नहीं आ रही उसकी अपनी लोकल लैंग्वेज में चला जाएगा, वो नहीं समझ आ रही, रिपीट करेगा, क्वेश्चन आंसर करेगा, रोल प्ले की तरफ चला जाएगा, समझाते हुए किसी और तरीके से समझा लेगा। यानी ही कैन शिफ्ट द होल रेसिपी ऑफ हिज टीचिंग, दैट इज फॉर्मेटिव असेसमेंट। लेकिन समेटिव में ऐसा नहीं होगा। समेटिव में वो चूंकि तकमीली जांच है, तकमील के बारे में बता रही है कि वेदर स्टूडेंट हैज लर्नड, ही हैज अचीव्ड सर्टेन लेवल ऑफ लर्निंग और नॉट, तो उसको जी। हम कहेंगे ये है। जी जी प्लीज। बेहतरीन समझ आ गया, शुक्रिया। ये हम इससे पहले कर चुके हैं कि दिस इज डायग्नोस्टिक, सीखने से पहले की जाती है, कि तलबा की इब्तदाई सतह मालूम करने के लिए ये ज़ुबानी सवालात भी किए जा सकते हैं, प्री टेस्ट, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं हम सारी चीज़ें। अब जैसे फॉर्मेटिव असेसमेंट है कि आप बेसिकली ना टीचिंग की बेहतरी के लिए, सीखने के अमल के दौरान ही जो है वो तदरीस की बेहतरी के लिए आप जो है वो मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछते हैं, जैसे होमवर्क देते हैं, ये भी है। ये सीखने का हिस्सा है, मैंने आपको बताया ना कि इम्तिहानात के लिए नहीं पूछे जाते ये। अब समेटिव असेसमेंट जो है, जब कोई लेसन ख़त्म हो जाएगा, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो उसकी कारकर्दगी का खुलासा है, जैसे आपके सेमेस्टर इम्तिहानात हैं, फाइनल टेस्ट है, तो ये बेसिकली आपकी टीचिंग का एनालिसिस होता है। ये उस वक्त आपको ये इवेल्युएशन हो रही होती है आपकी टीचिंग की, बच्चे के फहम की, उसके इदराक की, उसकी अंडरस्टैंडिंग की। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये खामोश मुकालमा है, ये साइलेंट डायलॉग है बिटवीन टीचिंग एंड अंडरस्टैंडिंग असेसमेंट। आपको पता चल रहा है, बच्चे को भी पता चल रहा है कहाँ मैं गलत हूँ, कहाँ मेरे नक्स है, कहाँ मुझ में कमी है। टीचर को भी पता चल रहा है कि किन चीज़ों में उसकी लैकिंग है, किन चीज़ों में उसके लिए मसाइल हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता हम जनरल से स्पेसिफिक की तरफ डाल रहे हैं, इसमें बहुत सारी और चीज़ें हैं, लेकिन मैं वो छोड़ रहा हूँ क्योंकि टाइम आई थिंक के हमारे पास बहुत थोड़ा रह गया है। प्रिंसिपल्स ऑफ असेसमेंट, कोई भी आप जब टेस्ट डेवलप करें, कोई भी आप होमवर्क दें, जब भी आप कोई जबानी सवालात पूछें, ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछें, स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन पूछें, सेमी स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन पूछें, उनको फॉर्मेटिव असेसमेंट हो, समेटिव असेसमेंट हो, जो भी हो, यानी जो भी टेस्ट आपका बना है, पेपर आप बना रहे हैं, आप एग्ज़ाम ले रहे हैं, आप स्कूल हेड हैं, आप कॉलेज के प्रिंसिपल हैं, आप यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, आप एचओडी हैं, जब आपके सामने टीचर का पेपर आए, तो ये प्रिंसिपल्स हैं जिन पे आपने उस पेपर को परखना है। और लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि ब्लूम्स टेक्सानोमी क्या है, कि ब्लूम्स टेक्सानोमी में जो वो 6 चीजें करार दे रहा है कि ये जो है वो बुनियादी तौर पर हमारी जो है रिमेम्बरेंस है, फिर अंडरस्टैंडिंग है, उसके बाद वो क्रिएशन की तरफ जाता है, एनालिसिस की तरफ जाता है, एंड पे क्रिएशन की तरफ जाता है, एप्लीकेशन की तरफ जाता है। तो ये जो लेवल्स हैं, ये हमारे टीचर को जब तक ब्लूम टेक्सानोमी की नहीं पता होंगे, तो वो उस वक्त तक अगर वो उसको करेगा,
پیپر بنائے گا تو ہو سکتا ہے کہ وہ سارے ہی جو سوالات ہیں وہ اس کی صرف انڈرسٹینڈنگ کو یا اس کی ریممبرنس کو جو ہے وہ ٹچ کر رہے ہوں یا ایڈریس کر رہے ہوں، اور جو اپلیکیشن بیسڈ ہیں اس کو نہیں ہو۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، مثلا ہم کوئی اسلامیات کا کوشچن بناتے ہیں۔ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ بچہ کو آپ نے اس کی یہ بھی دیکھنی ہے کہ اس کو یاد کتنی چیزیں آپ نے جو لیسن پڑھایا وہ اس کو یاد کتنا رہا، اس کو سمجھ کتنا آیا، انڈرسٹینڈنگ اس کی کتنی ہوئی، ریممبرنس کتنی ہوئی، انڈرسٹینڈنگ کتنی ہوئی، اور وہ اپلائی کر سکتا ہے کہ نہیں۔ اب میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو یہ ساری چیزیں اور یہ پرنسپل سمجھ آ جائیں، پھر ہم ان کی وہ جو کنسٹرکٹ پہ جلدی سے بات کر لیتے ہیں کہ مثلا ہم نے کوئی بچے کو قرآن کے حوالے سے پڑھایا تو ہم جب بچے سے یہ پوچھتے ہیں بیٹا قرآن میں مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے، تو یہ بلومز ٹیکسانومی میں ایک چیز کو، اس کے پہلے لیول کو، کوگنیٹو لیول میں پہلے سٹیپ کو ایڈریس کر رہا ہے، ریممبرنس کو، کیونکہ آپ نے اسے بتایا ہوا ہے کہ اس کی تعداد، مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے۔ ناؤ اس کے لیے اس کو اپلیکیشن بیسڈ ضرورت نہیں ہے، اس کو کریٹیوٹی کی ضرورت نہیں ہے، ریممبرنس کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو کوشچن آئٹم ہے آپ کے پیپر میں، آپ کے ٹیسٹ میں، آپ کی اسیسمنٹ میں، یہ ایک صرف لیول کو ڈیل کر رہا ہے، اور ہمارا ہاں عموماً جو سب سے بڑا ایک المیہ ہے کہ 8 کوشچن ہیں تو 8 میں سے 8 کے 8 جو ہیں وہ صرف ریممبرنس پہ بیسڈ ہے، جس کی وجہ سے بچے نے رٹا لگانا ہے۔ اب اس کا ایک بیلنسڈ جو افیکٹو اسیسمنٹ کا دوسرا کوشچن یہ ہونا چاہیے کہ جو قرآن کی مکی صورتیں ہیں ان کے جو مطلب اس کو انڈرسٹینڈنگ آئی کیا آئی ہے، یہ پوچھنا ہے آپ نے، تو اس کو کیا سوال آپ کیا کون سے کیسے کوشچن آئٹم ڈیولپ کرے گا ٹیچر، وہ یہ پوچھ سکتا ہے کہ جو قرآن پاک ہے اس کے اندر جو مکی صورتیں ہیں ان میں کیا پیغامات دیے گئے ہیں، ان کے میسیجز کیا ہیں۔ اگر آپ نے جو وہ حاصل تعلمات جسے آپ کہہ رہے ہیں اس میں پڑھایا ہوا ہے، اس کے تعلمات میں سے، حاصل تعلمات میں سے، لرننگ آبجیکٹو میں سے ہے کہ بچے کو یہ پتا ہو کہ میسیجز کون کون سے دیے گئے ہیں، تو پھر آپ اس سے جب پوچھیں تو اس کا مطلب اس کو سمجھ آئی ہوئی ہے، اب اس کو انڈرسٹینڈ کر گیا تھیم، وہ کنٹینٹ سے تھیم اس نے ڈیرائیو کی ہیں۔ اب اس کا جو اطلاق کا لیول ہے بلومز ٹیکسانومی کا، اپلیکیشن کا، اب اس پہ آپ اس سے یہ پوچھ سکتے ہیں۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، یعنی ہزاروں سوال پوچھے جا سکتے ہیں، میں تو صرف سمپل آپ کو چیز کنسٹرکٹ کو آسان کرنے کے لیے آپ پوچھ سکتے ہیں اس سے کہ جو تھیمز وہاں دیے گئے ہیں کیا ان کا اطلاق، ان کا کمپیریزن، ان کا موازنہ ہم اپنے اس زمانے سے کریں، تو اس کا ان کا اطلاق کیا ہمارے موجودہ عصر کے، ہمارے موجودہ دور کے اوپر اور ہمارے معاشرے کے اوپر ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پر آپ ان 3 آئٹمز میں 3 بلوم ٹیکسانومی کے لیولز کو ایڈریس کیے گا، یہ افیکٹو اسیسمنٹ ہے۔ لیکن اگر میں تینوں آئٹمز میں صرف اس کی ریممبرنس پوچھوں، پہلے میں پوچھوں کہ مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے، دوسرے میں پوچھوں مدنی صورتوں کی تعداد کتنی ہے، تیسرے میں پوچھوں کل صورتوں کی تعداد کتنی ہے، تو میں نے اپنے 30 نمبر، لیٹ سپوز 30 نمبر کا روبرک میں سے 30 نمبر کا پیپر بنائے، روبرک اس کی 30 مارکس تھی، اب تینوں میں صرف ایک لیول ایڈریس ہوا ہے، اس کے لیے بچہ صرف اس کو ریممبر کرے گا، اپلائی نہیں کرے گا، اس کی انڈرسٹینڈنگ کے بارے میں پوچھا ہی نہیں گیا۔ اب یہ چونکہ آئی گاٹ ٹائرڈ تو تھوڑا سا جلدی سے یہ سن لیں کہ پرنسپلز آف اسیسمنٹ کیا ہیں۔ ویلیڈیٹی ہے، نو واٹ از ویلیڈیٹی، کہ whether this tool which I have developed, whether it is measuring that content for which it has been developed or not۔ یعنی میں نے ڈرائیونگ لائسنس لینا ہے، اب ڈرائیونگ کا میری اسیسمنٹ ہے، ایگزام ہے، تو کیا صرف سیکھنے کے وہ ریٹن ٹیسٹ سے میری ڈرائیونگ کا ٹیسٹ ہو جائے گا؟ اٹ مینس کہ that written test would not be the valid، only written test would not be valid for my driving test۔ اس کے لیے مجھے ضروری ہے کہ مجھے اس کا پریکٹیکل بھی گزارنا پڑے۔ جب تک میں پریکٹیکلی پرفارم نہیں کروں گا، پرفارمنس بیسڈ اسیسمنٹ نہیں ہوگی، تو میرا وہ ٹیسٹ جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہے۔ ویلڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس چیز کو یہ ناپنے کے لیے، میئر اپ کرنے کے لیے ٹیسٹ آئٹم ڈیولپ کیے گئے،
whether it is able to do it or not. ये उसके अलावा तो नहीं कोई चीज मैयर कर रहा। अब उसमें ये हो सकता है कि रिटन टेस्ट भी शामिल हो, साथ परफॉर्मेंस भी शामिल हो, तो दोनों को मिलाकर एक नॉलेज देखा जा रहा है, एक मेरी स्किल देखी जा रही है। अब दूसरा है, जल्दी से मैं बोल रहा हूँ, ये इस पे बहुत लंबी बहस है, बहुत सारे, ये एक अलग कंस्ट्रक्ट है क्योंकि प्रिंसिपल्स का, और वैलिडिटी पे एक पूरे सीरीज की जा सकती है। फेस वैलिडिटी, कंटेंट वैलिडिटी, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी पे बात की जा सकती है, टेस्ट वैलिडिटी पे पूरी बात की जा सकती है। वो लंबी, ये वो एक, हमें एक अलग से वो चीजें हैं कि उस पे हम अलग सेशन रखेंगे इंशाल्लाह। दूसरा है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी मींस कि कंसिस्टेंसी ऑफ रिजल्ट्स, कि अगर एक जो पेपर आपने बनाया है, सेम पेपर अगर मुख्तलिफ टीचर चेक करें उन्हीं बच्चों का, दोबारा दूसरा टीचर चेक करे, तो क्या नंबर में, मार्क्स में, उनकी उसके फीडबैक में कोई तब्दीली आएगी या वही रहेगा? अगर तो कंसिस्टेंसी है कि टीचर के बदलने से भी रिजल्ट वही है, तो ये रिलायबल है। व्हेन देयर वुड बी कंसिस्टेंसी ऑफ द रिजल्ट, तो वो हम कहते हैं कि ये टेस्ट जो है, ये असेसमेंट जो है, ये रिलायबल है, वो फेयर है। उसको फेयर होना चाहिए, सबके लिए यकसां होना चाहिए। फेयर से मुराद है, आप स्टूडेंट को पहले से पता होना चाहिए कि किन म्यार पर मेरा ये टेस्ट चेक होगा। मेरी राइटिंग चेक होगी, मसलन मैं चूंकि इंग्लिश का टीचर हूँ, मेरी ग्रामर चेक होगी, मेरी स्पेलिंग मिस्टेक्स देखी जाएंगी, मेरा कंटेंट देखा जाएगा। हमारे यहाँ अमूमी रवैया क्या है? वी डोंट इन्फॉर्म आवर स्टूडेंट्स अबाउट दिस क्राइटेरिया। हम तो, वो उसे कहते हैं बेटा ये सबक याद कराना। अब उसको नहीं पता कि मेरा जो है वो, इन्होंने रूब्रिक जो सेट की है। हमारे तो टीचर्स को रूब्रिक सेट करनी भी नहीं आती कि मैंने स्पेलिंग के इतने नंबर रखने हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स होंगी तो इतने कटेंगे, ग्रामर के इतने होंगे, जो एग्जैक्ट सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर है वो ठीक है तो उसके इतने होंगे, और कंटेंट के इतने होंगे, और कोहेसिव है कंटेंट या टेक्स्ट, या उसके अंदर कोहेरेंस है या नहीं है, कोहिजन है या नहीं है, इसके मैंने इतने मार्क्स रखे हैं। ये अगर हम बच्चों को पहले से बताएंगे और उसके अकॉर्डिंग वो उसको अटेम्प्ट करेंगे, तो दैट वुड बी फेयर असेसमेंट। एक्सक्यूज मी सर, लेकिन फिर यहाँ ट्रांस पे, सॉरी सॉरी मैं आपकी जी बात जी, काट रही जी जी, हूँ। प्लीज प्लीज बाज़ प्लीज प्लीज औक़ात प्लीज। स्कूलों में तो इतना बताया जा रहा होता है, बाज़ औक़ात स्कूल इतना तैयार कर रहा होता है, लेकिन जो बोर्ड में गुड। चेक करने वाले टीचर्स होते हैं वो इंतहाई नाकारा होते हैं। वो सही कंटेंट और सारी चीज को भी क्रॉस कर देते हैं और कोई उसे चैलेंज नहीं कर सकता। उसका क्या हाल है? तो यही बच्चा आप बता तैयार रहे हैं होता ना, है, टीचर ने भी तैयार किया हुआ है। बच्चा भी तैयार है, इंटरनल असेसमेंट में टीचर ने भी तैयार किया हुआ है, लेकिन जो उसकी समेटिव असेसमेंट कर रहा है, तो ये कहाँ नक्स है? ये आज हमने उन्हीं नकाइस की तरफ तो निशानदेही करनी है। तो वो जो, अब वो बोर्ड वाला, तो जी, बकायदा एक वो मैंने आर्टिकल उसमें भी इस पे इंतहाई लिखा जाहिल लोग कि आके बैठ हमारा जाते हैं। बोर्ड का जो असेसमेंट का तरीकाकार है, वो तो उसमें तो इंतहाई नकाइस से वो भरा हुआ है। आप सुबह से लेकर शाम तक एक टीचर को बेंच के ऊपर बिठा कर जो है वो, उसको कहते हैं 200 पेपर आपने चेक करना है। हाउ इज इट पॉसिबल? ये अननेचुरल एनवायरनमेंट में आप उससे काम करवा रहे हैं। उसने फिर अंधाधुंध ही चेक करना है, उसने फिर जी, कश्फ की बुनियाद पे चेक करना है, उसने फिर वो हालांकि चीजें मौजूद होती हैं, वो क्राइटेरिया रूब्रिक उससे दिया गया है, लेकिन वो उस पर नहीं करता। वजह सिर्फ याद रखिएगा कि अगेन वही रीजन है कि आवर टीचर इज नॉट असेसमेंट लिटरेट। हैड ही बीन असेसमेंट लिटरेट, देयर वुड नॉट बीन सो मेनी फ्लॉज। ये जो आप इशारा कर रही हैं, उसी तरफ तो मैं भी बात कर रहा हूँ, उसी तरफ मैं भी ये बात इशारा कर रहा हूँ। नेक्स्ट प्रिंसिपल है जी ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंट होना चाहिए उसको, बच्चे को समझ आनी चाहिए लैंग्वेज, उसकी लैंग्वेज वो इस तरीके से हो कि ये नहीं कि बच्चे को पता ही ना हो कि ये लिखा हुआ क्या है। क्यों हमारे यहाँ ये समझा जाता है ना कि अगर बच्चे को टेस्ट समझ आ गया, समझ लें उसको, आधा टेस्ट उसने हल कर लिया है, तो ये ट्रांसपेरेंट होगा, लैंग्वेज सिंपल होगी, उसके लेवल के मुताबिक होगी, वेग नहीं होनी चाहिए, कम्प्लेक्स नहीं होना चाहिए, तो वो ट्रांसपेरेंट होगा। प्रैक्टिकलिटी, 20 नंबर का टेस्ट है, 8 नंबर का टेस्ट है, 10 नंबर का टेस्ट है, आप 4 घंटे का टेस्ट बना कर दे दें, ये प्रैक्टिकल नहीं है, डूएबल नहीं है। प्रैक्टिकलिटी देखनी है आपने, टाइम एंड रिसोर्सेज आपने देखने हैं कि आप सिर्फ पेपर और पेन से ये करेंगे या कैसे करेंगे। फिर सबसे इंपॉर्टेंट है कि फीडबैक ओरिएंटेशन। हमारे यहाँ फीडबैक की बहुत ज़्यादा कमी है, वी डोंट गो फॉर फीडबैक। अब मैं, मेरे ख्याल में जल्दी से आपसे फीडबैक ले लूं। क्वालिटेटिव फीडबैक होता है, क्वांटिटेटिव फीडबैक होता है, इसकी टाइप्स हैं।
ہم ویری گڈ کمنٹس دے دیتے ہیں، ہم مارکس دے دیتے ہیں، دس از فیڈ بیک، دس از وٹ، دس از دا فیڈ بیک. لیکن ہم فیڈ بیک نہیں دے رہے ہوتے بچے کو کہ بیٹا آپ کی جملے پورے نہیں لکھ رہے ہوتے، ایک ایک چیز نہیں لکھ رہے ہوتے کہ بیٹا آپ کی اسپیلنگز میں مسٹیکس ہیں. میرے خیال میں ہمارے زیادہ تر میرے جو آڈینس ہیں اسکولز ہیں، تو میں اس طرف ذہنی طور پر فوکس ہو رہا ہوں کہ آپ کی گرامر پور ہے، آپ کو یہ کنسٹرکٹ سمجھ نہیں آیا ہے، آپ نے ڈائیگرام ڈرا نہیں کی ہے صحیح، اس میں یہ کمیاں ہیں. یاد رکھیے گا، آج آپ ایک فیڈ بیک دیں گے، وہ واش بیک ہے، وہ بچے کو ساری زندگی یاد رہے گا. آپ اس کی ایک لائن کو انڈر لائن کریں گے، ریڈ کریں گے، اور اس کے اوپر اپنے کمنٹس دیں گے، وہ کمنٹس وہ زندگی میں کبھی نہیں بھولے گا. وہ واش بیک ہے، وہ فیڈ بیک اورینٹیشن ہے. That is, I think, enough for today.